बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। सूरतुल बकरा का तर्जुमा। और ऐ पैगंबर, इस वक्त का तसव्वुर करो जब आपके रब ने फ़रिश्तों से कहा कि मैं ज़मीन में एक खलीफा बनाने वाला हूँ, तो वो कहने लगे, क्या तू इसमें ऐसे शख्स को खलीफा बनाएगा जो इसमें फ़साद मचाएगा और एक दूसरे का खून बहाएगा, जबकि हम तेरी हम्दो सना के साथ तस्बीह और तकदीस में भी कर रहे हैं। अल्लाह ताला ने इन्हें जवाब दिया कि जो कुछ मैं जानता हूँ वो तुम नहीं जानते। इसके बाद अल्लाह ताला ने आदम को तमाम अशिया के इस्मा, नाम, सफ़ात, ख़वास सिखाए। फिर इन अशिया को फ़रिश्तों के रूबरू पेश करके इनसे कहा कि अगर तुम अपनी बात में सच्चे हो तो मुझे इन अशिया के नाम बता दो। फ़रिश्ते कहने लगे, नक्स में पाक तो तेरी ही ज़ात है, हम तो इतना ही जानते हैं जितना तुम्हें हमें सिखाया है, और हर चीज़ को जानने वाला और इसकी हिकमत समझने वाला तो तू ही है। अल्लाह ताला ने आदम से फरमाया, ए आदम, इन फ़रिश्तों को इन अशिया के नाम बता दो। तो जब आदम ने फ़रिश्तों को इन चीज़ों के नाम बता दिए तो अल्लाह ताला ने फरमाया, क्या मैं तुमसे ये ना कहा था कि मैं ही आसमान और ज़मीन की पोशीदा बातों को जानता हूँ, और इन बातों को भी जानता हूँ जो तुम ज़ाहिर करते हो, और इनको भी जानता हूँ जो तुम छुपाते हो। और वो वक्त भी याद करो जब हमने फ़रिश्तों से कहा कि आदम को सजदा करो, तो सिवाय इब्लीस के सब फ़रिश्तों ने इसे सजदा किया। इब्लीस ने इस हुक्म इलाही को तस्लीम ना किया और घमंड किया और काफिरों में शामिल हो गया। फिर हमने आदम से कहा कि तुम और तुम्हारी बीवी दोनों जन्नत में आबाद हो जाओ, और जहाँ से चाहो इसके फल जी भर के खाओ, अलबत्ता इस दरख्त के पास ना भटकना, वरना तुम दोनों ज़ालिमों में शामिल हो जाओगे। आखिरकार शैतान ने इसी दरख्त की तरगीब देकर आदम हवा दोनों को वर्गलाया, और जिस हालत में वो थे उन्हें वहाँ से निकलवा कर ही दम लिया। तब हमने कहा, तुम सब यहाँ से उतर जाओ, निकल जाओ, क्योंकि तुम एक दूसरे के दुश्मन हो, और अब तुम्हें एक मुअय्यन वक़्त मौत या क़यामत तक ज़मीन में रहना और गुज़र बसर करना है। फिर आदम अलैहिस्सलाम ने अपने रब से चंद कलमात सीख कर तौबा की, तो अल्लाह ताला ने इनकी तौबा कबूल कर ली। बिलाशुबा वो बंदों की तौबा कबूल करने वाला, नहायत रहम करने वाला है। हमने कहा, तुम सब के सब यहाँ से निकल जाओ। फिर जो मेरी तरफ से तुम्हारे पास हदायत आए, और जिसने मेरी हदायत की पैरवी की, तो इसे इन लोगों को ना कुछ खौफ होगा और ना वो गमगीन होंगे। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम दुनिया के पहले इंसान भी हैं और पैगंबर भी। जब अल्लाह ने इंसान को दुनिया में भेजने का इरादा किया तो इससे कबल चंद अहम इक़दामात किए। एक इक़दाम तो ये था कि तमाम इंसानों की अरवाह को शऊर देकर इन्हें दुनिया की ज़िंदगी की आजमाइश के बारे में बताया कि इन्हें अच्छे और बुरे की तमीज़ की आजमाइश में डाला जा रहा है, और जो कामयाब होगा इसका बदला जन्नत और नाकामों का बदला जहन्नम है। सूरह अहज़ाब की एक आयत के मुताबिक इंसान ने इस स्कीम को समझकर इसे कबूल करने का इरादा कर लिया। इसके बाद अल्लाह ने इंसान की तमाम अरवाह को अपने बारे में बाखबर किया, और इनसे न सिर्फ अपने रब होने का इकरार करवाया, बल्कि अपने तन्हा आला होने का शऊर भी इसकी फितरत में वदयत कर दिया। इससे अगला मरहला वो है जिसका ऊपर की आयत में ज़िक्र है, यानी अल्लाह ने अपना ये मंसूबा फ़रिश्तों और जिन्नात के सामने रखा, क्योंकि ये दोनों ज़ी शऊर और साहिब इरादा मखलूक़ात थीं, और इनका इंटरेक्शन इंसान से होना था। जब अल्लाह ने फ़रिश्तों और जिन्नात के सामने ये मंसूबा रखा कि एक ज़ी शऊर साहिब इख्तियार हस्ती को दुनिया में भेजा जाने वाला है, तो फ़रिश्तों को साफ नज़र आ गया कि इंसान अपने इख्तियार का गलत इस्तेमाल करेगा, जिसके नतीजे में खून खराबा भी होगा। चनाचा इन्होंने अपना इश्काल सामने रख दिया, लेकिन अल्लाह ने इनका इश्काल इस तरह दूर किया कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को इन हस्तियों के नाम याद करवा दिए, जिन्होंने आगे जाकर पैगंबर, वली, सदीक, शहदा और सालहीन बनना था। फिर हज़रत आदम को हुक्म दिया कि तुम फ़रिश्तों को इन पाकीज़ा मुकर्रब हस्तियों के नाम बता दो। चनाचा जब हज़रत आदम ने ये नाम पेश किए तो फ़रिश्तों ने अपने शिकाल को वापस ले लिया।
اس کا مقصد یہ بتانا تھا کہ اختیار کے آپشن کو غلط استعمال کرنے والے بدبخت ہوں گے، تو دوسری جانب اسی دنیا میں خدا کے آگے جھک جانے والے اور اپنی زندگی خدا کی مرضی کے مطابق گزارنے والے نیک لوگ بھی ہوں گے۔ اس کے بعد اگلے مرحلے تمام جنات فرشتوں کو انسان کے سامنے سجدہ کرنے کا حکم دیا۔ اس کا مطلب یہ تھا کہ یہ دونوں مخلوقات انسان کی آزادی و اختیار میں کوئی مداخلت نہیں کریں گے۔ جنات میں سے شیطان نے جھکنے سے انکار کر دیا، جو اس بات کا اعلان تھا کہ وہ انسان کو آزادی و آسانی کے ساتھ خدا کی رضا حاصل نہیں کرنے دینا چاہتا، چنانچہ اللہ نے اسے راندہ درگاہ کر دیا۔ پھر اللہ نے حضرت آدم اور حضرت حوا کو دنیا میں بھیجے جانے سے قبل دنیا کی زندگی میں پیش آنے والی آزمائش سے آگاہ کرنے کے لیے ایک جنت میں بھیجا۔ اس جنت میں انہیں تمام سہولیات دی گئیں، بس ایک درخت کا پھل کھانے سے روک دیا۔ شیطان نے اپنا مشن شروع کر دیا اور انہیں ورگلایا۔ ابتدا میں تو دونوں انکار کرتے رہے، لیکن ایک وقت آیا کہ دونوں شیطان کی باتوں میں آ گئے اور اس درخت کا پھل کھا لیا۔ اس کے نتیجے میں وہ جنت کے سہولیات سے محروم ہو گئے۔ جب انہیں اپنی غلطی کا احساس ہوا تو انہوں نے اللہ کی جانب رجوع کر لیا۔ اس پر اللہ نے انہیں معاف بھی کر دیا۔ اب اس ابتدائی جنت کی تربیت مکمل ہو چکی تھی، اس لیے اللہ نے دونوں کو دنیا میں بھیج کر اس امتحان کی ابتدا کر دی جس میں ہم سب آزمائے جا رہے ہیں۔ شیطان ایک عالم اور فاضل اور عبادت گزار ہستی ہونے کے باوجود بہک گیا اور محض حسد کی بنا پر سجدے سے انکار کر دیا۔ اس سے یہ ثابت ہوا کہ حسد اتنی بری بیماری ہے۔ شیطان اور حضرت آدم علیہ السلام دونوں سے غلطی ہوئی، لیکن دونوں کا رد عمل مختلف تھا۔ شیطان نے سجدے سے انکار کیا اور جب اللہ نے اسے اس کی غلطی کی احساس دلایا تو اس کی غلطی تسلیم کرنے اور معافی مانگنے کی بجائے خود اللہ ہی کو قصوروار ٹھہرا دیا۔ دوسری جانب حضرت آدم اور حوا کو جب اپنی غلطی کا احساس ہوا تو وہ اکڑنے کی بجائے عاجز و انکساری کا پیکر بن گئے، چنانچہ اللہ نے شیطان کو مردود بنا دیا اور حضرت آدم اور حوا کو مقبول۔ آج بھی انسان سے یہی رویہ مطلوب ہے کہ جب بھی غلطی ہو جائے تو وہ اکڑے نہیں، گناہ پر اصرار کرنے اور اس کے لیے تعویلیں تلاش کرنے کی بجائے جھک جائے، سرنڈر کر دے اور خدا کی مغفرت کا طلبگار بن جائے۔ بے شک وہ انسان سے بہت پیار کرتا ہے، ایک بار توبہ کرنے سے وہ کئی بار معاف کر دیتا ہے۔ وہ بہت رحیم ہے، کریم ہے، وحدہ لا شریک ہے، وہ بہت نرم دل ہے، وہ معاف کرنے والا ہے اور بے شک وہ ہمارے گناہوں کو ضرور معاف فرما دیں گے۔ اسے ایک بار توبہ کر کے تو دیکھیں، ایک بار عاجزی کے ساتھ اس کے سامنے رو کر گڑ گڑا کر تو دیکھیں۔ امید کرتی ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، تو اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ ویڈیو اچھی لگے تو لائک کر دیں، چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ جزاک اللہ خیرہ۔